बारिशों में, सांसों की गर्मी में, दिलों की धड़कनों में आती है बस एक सदा, अदा सुन्नी मुस्लिम, अदा सुन्नी मुस्लिम। ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। सब खैरियत से हैं? हाँ ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, और 2-3 दिन पहले आपको कॉल किया था तो आप कह रहे थे मैं बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, बाद में बात कीजिएगा। और खैरियत से हैं हजरत? हाँ ठीक। कौन? मिजाज वगैरह आपकी ठीक ठाक है? सब अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए माशाअल्लाह। हजरत मैं मुनव्वर बोल रहा हूँ, मुनव्वर। हाँ बोलिए शेख। हाँ शेख, मैं ये पूछ रहा था कि ये जो बरेलवी हजरत या कुंडे का फातिहा करती हैं तो हजरत इनकी शरई हैसियत क्या है? शरई ऐसे तो एक कम पढ़ा लिखा भी नहीं, क्योंकि दीन देखो ये सब बिदत है। बिदत है? तमाम रसूमात सुनो, ये तमाम रसूमात बाद में राइज हुए जी। जो रसूमात दीन की कबील से बाद में राइज हों जी वो सब बिदत में शुमार होंगे। जी हजरत, तो ये बरेलवी हजरत क्या कहते हैं कि ये वसूल तुमने कहाँ से लिया? कि जो यही है कि देखो हमारा जो हम जिसको फॉलो करते हैं, जहाँ तक हम तक दीन पहुँचा है जिन वास्ते से साहबे किराम है जी हजरत, वो कहते हैं कि ये चीज नहीं पाई गई। जी हजरत, वो कहते हैं कि तुम भी बहुत ऐसे काम करते हो जो साहबा इकराम ने नहीं किया है। तो है तो दीन, हाँ तो दीन के ताल्लुक से नहीं है, दीन से हम नहीं जोड़ते उसे। नहीं हजरत, वो बताते हैं ना, जैसे हमारी तबलीगी जमात है वो कहते हैं कि किस साहबा ने 40 दिन का चिल्ला किया। कौन एक साहबा दूसरे साहबा को लेके दूसरे मस्जिद में जाते थे 4 महीने के लिए, 3 महीने के लिए, ये भी तो दीन ही है ना। तो हम लाजवाब हो जाते हैं ना हजरत। देखो जहाँ तक तबलीग का काम है शुरू ही से सब लोग जानते हैं हजरत, वो कहते हैं शुरू ही से तो है हजरत। तो वो भी कहते हैं कि फातिहा में हजरत मेरी बात सुनिए। शुरू में नहीं है, नहीं हजरत, वो नहीं हजरत मेरी बात तो सुनिए। वो कहते हैं कि कुरान शुरू से है कि नहीं है? फातिहा में तो कुरान पढ़ते हैं ना, नबी की शादी पढ़ना शुरू से है कि नहीं है? वही तो करते हैं, हर चीज है। हाँ, लेकिन इनका जो तरीका है ना ये गलत है तरीका। हजरत तो वो किस फातिहा न पढ़ो। जी हजरत, वो भी यही कहते हैं कि तुम्हारा जो तबलीग का ये तरीका है तुम्हारा भी गलत है, 40 दिन का 45 दिन का। किस साहबा ने ऐसा किया? ना हाँ तो बता रहा हूँ उसका, हाँ बता रहा हूँ। हाँ 40 दिन ये सब है ना। जी है ना, ये सब देखो, ये तो आपको मालूम है कि तबलीग शुरू से है हजरत। तबलीग वो नहीं हजरत, वो सहाबा इकराम ने किया। वो सिर्फ तबलीग दावत देना ये पहले आप जी कर रहे हो ना। जी हाँ जी, अब ये तो तस्लीम कर रहे हो ना। क्या यही मतलब दावत तबलीग वाला यानी शुरू में था। जी, वो कहते हैं कि वो तो काफिरों के पास सहाबा इकराम जाते थे, काफिरों को मुसलमान बनाते थे। तुम तो कलमा पढ़ने वाले के पास जाती हो, और वो भी 40 दिन का। सहाबा इकराम ने किसको 40 दिन के लिए लेके गया? काफिरों के पास नहीं जाते थे जी, काफिरों को तबलीग करते थे ना। काफिरों में सिर्फ तबलीग नहीं होती सिर्फ, यही तो गलतफहमी है। जी, तो हजरत तो सहाबा इकराम ने मुसलमान। देखो तबलीग का क्या मतलब है? क्या मतलब? नमाज की दावत दो, ये सब दावत दो। तबलीग का मतलब ये है कि कोई बीमार है उसकी इयादत को ले भी जाओ, ये भी तबलीग ही है जी। इससे ये अपना अखलाक पेश कर रहे हैं, इससे बहुत ज्यादा मुतासिर होंगे लोग। जी हजरत, वो बात नहीं है ना कि हजरत वो कह रहे हैं कि तुम्हारा दावा है कि जो काम सहाबा इकराम ने नहीं किया जिस तरीके से, उस तरीके से तुम करोगे तो बिदत है। तो जिस तरीके से सहाबा ने तबलीग किया उस तरीके से तुम भी तबलीग करो ना। तुम उनके तबलीग क्यों कर रहे हो? उनके तरीके से नहीं हट रहे हैं ना। उनके तरीके से नहीं है। एक मिनट सुनिए, तो उनके तरीके से नहीं हट रहे। ये सहाबा ही का काम है हजरत, तरीके से ना। सहाबा रही बात 40 दिन की, साल भर की, 3 दिन की, है ना। ये एतराज है ना, ये ऐसा करते हैं। जी तो ये मतलब कुछ दिल ऐसे होते हैं जो दिलों को मुतमईन करते हैं। जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने 40 दिन का चिल्ला लगवाया, यानी 40 दिन में नबूवत। जी समझ रहे हो? 40 दिन में यहाँ 40 दिन मुजाहिदा करो, उसके बाद जी तो वो ऐसे ही मुजाहिदा वो लोग भी करवाते हैं। 40 दिन लगाने से क्या होगा? फिर नमाज नहीं आपकी छूटेगी। जी
حضرت بات یہ نہیں ہے حضرت، پہلے بات آپ میری سمجھیے، ہم کیا کہہ رہے ہیں آپ کو. جیسے کہ ہمارا یہ دعویٰ ہوتا ہے کہ جو کام جس طریقے سے صحابہ اکرام نے نہیں کیا اس طریقے سے کرو گے تو وہ بدعت ہے. اب یہ بریلوی حضرات، یہ میری بات سن لیے نا حضرت، میں آپ میری بات سمجھیے. نہیں سمجھ رہے ہیں حضرت. میں کہہ رہا ہوں کہ جیسے آپ نے ابھی ہمیں بتایا نا کہ یہ تبلیغ کا سلسلہ جو ہے، دعوت و تبلیغ کا سلسلہ یہ جو ہے تو یہ شروع سے عام ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ کی، پھر صحابہ نے تبلیغ کی. تو وہ کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ میں، صحابہ کی تبلیغ میں جو چیز ہے، جو طریقہ ہے، وہ تمہارے اندر نہیں ہے. اس لیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین کو جو ہے ایک اللہ کی طرف بلاتے تھے، صحابہ اکرام مشرکین کو بلاتے تھے ایک اللہ کی طرف. اب یہاں امت کی جو دو قسمیں بتائیں، امت اجابت اور امت دعوت، تو امت دعوت کو وہ بتاتے ہیں حضرت کہ تم یہ مجھے بتاؤ کہ ایک مریض ہے جس کو کینسر کی بیماری لگی ہے اور ایک مریض ہے جس کو کھانسی سردی زکام ہے، تو ڈاکٹر کا فرض کیا بنتا ہے؟ وہ پہلے کس کو دیکھے گا؟ تو ہم کہتے ہیں حضرت وہ تو پہلے کینسر کو دیکھنا چاہیے، اس لیے کہ اگر نہ دیکھا جائے ان کو تو وہ ان کی جان جو ہے چلی جائے گی، نقصان اٹھانا پڑے گا. اور کھانسی سردی یا معمولی بیماری، تو وہ کہتے ہیں یہی تو معاملہ ہے کہ جو کفر اور شرک میں مبتلا ہیں تو ان کو پہلے تبلیغ کرو، کیونکہ وہ کینسر کی بیماری میں ہے. اور یہ جو کھانسی سردی زکام والا ہے جو نماز کی پابندی نہیں کرتا، تم انہی کو لے کے بیٹھ گئے ہو. اور جو کینسر کے مریض ہیں اور جو صحابہ کا طریقہ ہے کہ انہوں نے دین کو غیر قوموں تک پہنچایا، مشرکین تک، کفار تک پہنچایا، تو یہ تو طریقہ تمہارا ہے ہی نہیں. تو ہم جب کریں تو ہمارے لیے غلط، اور اسی اصول سے آپ کام کرتے تو آپ کے لیے کیسے صحیح ہو جاتا ہے؟ ہاں وہی میں بتا رہا ہوں، اب بتا رہا ہوں. دیکھو شروع میں جو دعوت و تبلیغ تھی ہے نا، جی غیر لوگ تلوار کی زور سے اسلام نہیں پھیلائے، تو آپ کو معلوم ہے حضرت ہے نا کیا غیر لوگ تلوار کی زور سے ہے گی نا، تلوار کی زور سے اسلام پھیلا حضرت. خالی تلوار کے زور سے آپ تو اسلام کو بدنام کر دیں گے حضرت. ایسے حضرت اسلام تو نہیں پھیلا. جی کیا بول رہا ہوں، تلوار کی زور سے اسلام نہیں پھیلا ہے نا. جی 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 بلکہ اخلاق کے ذریعے سے، جی اسلام کی تعلیمات کی روشنی سے اسلام پھیلا کہ اسلام میں یہ چیزیں بہت اچھی ہیں. جی ہے نا جی، نہ کہ تلوار کی زور سے جیسے کہ لوگ کہتے ہیں. جی جی ہے نا، بات تو تسلیم کر رہے ہو نا. جی جی ہاں. تو پہلے کے لوگ صحابہ کرام، ہم تو پیروں کی دھول بھی نہیں صحابہ کرام کے. ان کا ایمان بہت کامل درجے کا تھا، ان کا اخلاق بہت اعلیٰ پیمانے پر تھا، کیونکہ براہ راست حضور کے شاگرد تھے. جی جی سمجھ رہے ہیں آپ؟ جی جی. نماز کو چھوڑنے کا تصور تھا، نہ جھوٹ بولنے کا تصور تھا، نہ کوئی غلط کام کرنے کا تصور تھا. جی جی ہے نا. جی تو اپنوں میں وہاں دعوت کا کوئی ہے تھی نہیں، صرف اس وقت امت دعوت تھی. جی کیونکہ سب لوگ کامل لوگ تھے. جی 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 حضرت. تو مطلب ابھی امت دعوت نہیں ہے حضرت. ہاں آج کے دور میں امت دعوت نہیں ہے حضرت. میں وہ سنو بتائیں میری بات سنو. ہاں ہاں ہاں. تو کھلے عام آپ نہیں کر سکتے، کھلے عام غیروں کو، غیر مسلموں کو دعوت آپ نہیں دے سکتے. کھلے عام دے سکتے ہیں آپ جب حکومت کی پابندی ہو. حضرت یہ بھی کہتی بھائی اپنے مطلب ایسا کام کرو کہ سانپ بھی مر جائے لاٹھی بھی نہ ٹوٹے. ہاں جی جی ہے نا. جی جی. اب لیکن اس وقت جو دعوت تھی، جو دعوت حضرت آپ کامل درجے کے تھے. جی جی حضرت. سنو، وہاں کی عوام جو تھی بولتی تھی نہ کچھ کہتی تھی، تمام چیزیں. تو حضرت ہمارے میں دیکھو سنو، ہمارے میں کیا ہے، کوئی نماز نہیں پڑھتا، کوئی روزہ نہیں رکھتا. یہ تو ہم مانتے ہیں حضرت، یہ بات تو کوئی بات ہی نہیں ہے. یہ تو آپ بھی سمجھتے ہیں، ہم بھی، اور ہر ایرے گیرے نتو خیرے سمجھتا ہے. مطلب ہمارا جو اصول ہے کہ جو کام اصل میں موجود ہے، دین کے اصل سے ثابت ہے، مگر طریقہ نیا ہے، تو ہم لوگ کہتے ہیں کہ غلط ہے. یہ نیا طریقہ نہیں ہے، حضور ہی کا طریقہ ہے، حضور ہی سے آپ. ارے تو حضرت بریلوی حضرت تو بریلوی حضرت کہتے کہ قرآن دیتے تھے. حضرت آپ کی بات تو ہم سنیں، آپ میری بات بھی سن لیجئے. آپ کی بات تو سنیں، میری بات سنیں. بریلوی حضرت یہ کہتے ہیں کہ جس طرح سے تبلیغ کرنا یہ اصل سے ثابت ہے، اسی طرح قرآن پڑھنا بھی اصل سے ثابت ہے. اور فاتحہ میں ہم بھی قرآن پڑھتے ہیں، تو تم تبلیغ اپنی کون منع کر رہا ہے؟ ہم بھی تو کرتے ہیں ساتھ میں، تو کیا مطلب؟ حضرت تو وہی تو کہہ رہا نا. تو آپ نے کہا لیکن وہ انداز مخصوص انداز ہے کہ آپ کوئی چیز سیدھی نہیں رکھتے، یہ چیز رکھتے. صحابے سے ثابت نہیں ہے.
اچھا یہ نہ کیا کسی صحابی نے کیا نہ اچھا حضرت چلیے حضرت بات بہت لمبی، حضرت سنیے میری بات لمبی بہت بات لمبی ہو جائے گی. اور رہی بات اس کی ہے نا کہ یہ مسلمانوں میں جو آپسی دعوت ہے یہ دین سے ہٹ کر ہے، تو یہ صحابہ کرام بھی ہے، صحابہ کرام نے بھی آپسی دعوت کی. لوگ حضرت نہیں ایسا ہم کیسے بلا لیے، ایسا ہم کو کیسے بتائیں گے حضرت میری بات سنیے آپ. میری بات اب کہتے ہیں روئی میں ہلکا نہیں لگتا تھا، ہلکا لگتا تھا تو ان کو پکڑ کے تو لے کے نہیں لایا جاتا حضرت، وہ خود آتے تھے. پکڑ کے میرے بھائی ہلکا نہیں لگتا. حضرت دیکھیے حضرت لمبی بات کر کے کوئی فائدہ نہیں، لمبی بات کی بات کہاں جا کے دیکھو جی. ایک شخص وہ حل سے نا یہ لکڑیاں جمع کر دو اور فلاں شخص کوئی نماز نہ چھوڑے تو اسے پکڑ کے لاؤ، اس کے گھر کو جلا دو. ایسا نہیں ہے حضرت، حدیث پاک کی مفہوم ایسا نہیں ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جو ہے اپنا یہ بتاتے خیال بتاتے ہیں کہ میرا جی چاہتا ہے کہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں ان کے گھروں کو آگ لگا دیں، مگر مجھے عورتوں کا خیال. میری بات سنو حضرت تو یہ موضوع ہے حضرت، اس موضوع پہ ہم کیا بات کریں حضرت؟ جو سوال ہے اس کا جواب دیجیے. وہ مشرکین میں سے تو نہیں تھے نا جی، اور مشرکین میں سے تو نہیں تھے نا، مسلمان تھے نا جی نماز. نہیں. اس سے کیا پتا چلا کہ کچھ لوگ نماز نہیں پڑھتے تھے، ہاں ہے نا. ہاں تو صحابہ کرام ان کو لے کے مسجد میں جمع کیے تھے حضرت جو نہیں پڑھتے تھے. ارے کیوں نہیں جمع کریں گے حضرت؟ تو دلیل دی ہے، وہ حدیث تو ہوگی نا، حدیث تو ہوگی نا کرتے ہیں حضرت، وہی بتائیں گے نا. کتنے لوگ کو مجلس سے اٹھا کے بھیجیں آپ لوگ فلاں کو بلا لاؤ فلاں کو نہیں حضرت، وہ بلا لاؤ الگ بات ہے. یہ چلو نماز پڑھنے کے لیے چلو کس صحابی جو نہیں پڑھتے، آپ نے کہا کہ کچھ لوگ نماز نہیں پڑھتے تھے، اس حدیث سے آپ نے نتیجہ اخذ کیا. اور آپ حضرت میں آپ بولتے میری بات سنتے نہیں، میری بات بھی سن لیجیے مہربانی ہوگی. آپ نے اس حدیث سے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ اس دور میں بھی کچھ حضرات تھے جو نماز نہیں پڑھتے تھے، تو کیا ان حضرات کے لیے کوئی صحابی رسول آتے تھے کہ چلو نماز پڑھ لو بھائی، چلو نماز پڑھ لو؟ ارے جس طرح عام تصور میں آپ تصور حضرت تصور کی بات ہم لوگ کتابوں سے بات کریں گے نا حضرت. جیسے آپ ہمارے دیکھو میری بات سنو، جیسے آپ حضرت لمبی بات ہو گئی. چلو مسجد حضرت مجھے اتنا بتا دیجیے، اس وقت نہیں جاتے ہوں گے حضرت چھوڑیے وہ سب عقلی قیاس کرنے سے کوئی فائدہ. مجھے اتنا بتا دیجیے کہ جو کام صحابہ کے طریقے پر جو طریقہ نہ ہو اور اصل سے ثابت ہو تو وہ پھر بھی بدعت ہو جائے گی. یہ کوئی اصول محدثین مفسرین کا آپ بتا سکتے ہیں کیا؟ یعنی کہ جو کام اصل سے ساتھ جن کا اصل دین میں موجود ہے مگر طریقہ نیا ہے پھر بھی وہ بدعت ہو جائے گی. یہ اصول کسی محدثین نے بیان کیا ہے؟ محدثین میں سے کسی نے؟ بہت سارے ایسے اصول. کون بیان کیا حضرت بتا دیجیے، کون محدثین میں سے کس نے بیان کیا ہے؟ سنو میری بات، درس و تدریس کا آغاز اصحاب صفہ لوگ کس طرح درس دیتے تھے حضرت؟ وہ بات حضرت ہم اصول آپ سے پوچھ رہے ہیں حضرت، اصول پوچھ رہے ہیں. یہی تو ہے اصول. کیا اصول ہے جی؟ اصول محدثین نے مفسرین نے بنایا ہے. میں کیا بول رہا ہوں جی، یہ درس جو ہم لوگ کا رائج ہے نا جی یہ درس جو رائج ہے حضرت، جو اصحاب صفا کا درس تھا نا وہ تو اصل ہے. آج ہم یہ جو کرتے ہیں تو ہمارا طریقہ الگ ہے، جیسے ہم کمرہ بنواتے ہیں اور بہت کچھ کرتے ہیں، اس میں بہت ساری چیز اضافہ ہو گیا ہے، بہت ساری چیزوں کی اضافہ ہو گئی نا جی. زمانے کے اعتبار سے دین کا منہج بدلے گا حضرت تو یہی بات تو وہ بھی کہتے ہیں. ہم اپنے لیے بات سنو، لیکن یہ کنڈلا وغیرہ یہ سب یہ جو ہے نا یہ کہیں سے بھی نہ اصل میں ہے. قرآن پڑھنا اصل میں نہیں ہے حضرت. ارے ان کی آواز کٹ گئی. ہاں ابھی آ رہے حضرت. دیکھیے بہت لمبی بات ہے، مجھے اپنا شارٹ میں سمجھا کے حضرت. میں آپ سے حضرت دیکھیے آپ تو بہت بات کر رہے ہیں، میں آپ سے اتنا پوچھ رہا ہوں. دیکھیے جیسا کہ کتاب السنہ میں ابن تیمیہ صاحب نے لکھا ہے کہ بدعت وہ ہے بدعت کی تعریف میں جو قرآن کے جو ہے مخالفت کرے، جو حدیث کے مخالفت کرے. جی واضح ہے بدعت کی تاریخ میں. اچھا حضرت، تو محدثین نے اس حدیث کو نہیں پڑھا تھا؟ ارے پڑھا تھا تو انہوں نے پھر اس حدیث سے کہا حضرت دیکھیے ضابطہ نکلا ہے جو دین کی قبیل سے جو نہ ہو اور کس نے یہ اصول بنایا؟ کس محدث نے؟ ارے محدثین نے بنایا تمام. حضرت تو کتاب میں یہی ہے حضرت، کتاب کا نام تو بتائیے. جی فتح الباری میں کیا ہے؟ ہاں بتائیے فتح الباری میں کیا ہے حضرت؟ بتائیے. نہیں اٹھائیں آپ بتائیے.
यही حضرت है कि अरे जो ये नहीं, देखो जो दीन में असल ना हो बाद में उसका इजाफा हो बिदअत है। حضرت آپ بالکل غلط بتا رہے ہیں. فتح الباری شریف میں حافظ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جو کام صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ وسلم سے ثابت نہ ہو. میں اس حدیث میں بول رہا ہوں یار حضرت اس حدیث کے اندر فی امرینا ھذا ما لیس منہ فہو رد. جی ہاں ترجمہ اس کا کیا ہے؟ اب بولو ترجمہ کرو آپ. نہیں آپ کیجیے حضرت, میں آپ سے رہنمائی لے رہا ہوں. ارے آپ ترجمہ کرو نا حضرت, آپ ترجمہ کرنے کی مہربانی ہوگی. حضرت کا نام لے رہے ہیں ابھی نے مفہوم اس کا بیان کیا. جی عائشہ کا یہ حدیث کیا کہتی ہے؟ اچھا حضرت, اماں عائشہ کا قول زیادہ معتبر ہے یا ہمارے نبی کا قول زیادہ معتبر ہے؟ ارے ان کا قول نہیں حدیث ہے یار. اماں عائشہ ارے تو حضرت اماں عائشہ راوی ہے نا, تو انہوں نے کہا کہ میں نے رسول اللہ سے سنا. ارے آپ کس کے یہ کلام ہے بخاری شریف میں؟ ارے میرے شیخ کیا آپ کو ہم کہیں حضرت, میں کہتا ہوں جیسے دیکھیے مسلم شریف میں حدیث ہے من سنت فی الاسلام سنۃ کر رہا ہوں یار. میں حضرت بخاری کی بات کر رہا ہوں. من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد. حضرت آپ بخاری کی بات کرتے ہیں صحیح, لیکن میں آپ کو حدیث پڑھ کے سنا رہا ہوں. ان جریر قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم. حضرت جریر کہتے میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے جو ہے سنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سن فی الاسلام سنۃ حسنہ فلہ اجرها واجر من عمل بها من بعد غیر ان ينقص من اجورهم شیء. جو شخص دین میں اچھا طریقہ ایجاد کرتا ہے اس کو ثواب ملے گا, جو اس پر اس کے بعد عمل کریں گے ان کا بھی ثواب اس کو ملے گا جس نے ایجاد کیا, اور عمل کرنے والوں کے ثواب میں کوئی کمی نہیں ہوگی. یہاں تو نبی پاک فرماتے ہیں کہ جو اچھا عمل ایجاد کرے گا, اچھا طریقہ ایجاد کرے گا اس کو تو ثواب ملے گا, اور قیامت تک جتنے لوگ عمل کریں گے اس کا بھی ثواب ان کو ملے گا. ہاں, اور آپ اس حدیث کو آپ وہ کیا مطلب سمجھا اس حدیث کا مطلب, اس حدیث کا مفہوم, اور اس کا دوسرا ٹکڑا جو ہے دوسرا حدیث کے آگے کے الفاظ اور بھی ہے. ارے میں اس کا پوچھ رہا ہوں یہ حدیث ابھی جو سنا ہے آپ, اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ جس کا اصل دین میں موجود ہو, طریقہ نیا ہو, اچھا ہو, قرآن و سنت کے خلاف نہ ہو, تو اس کے ایجاد کرنے والے کو ثواب ملتا رہے گا. جتنے لوگ عمل کریں گے ان کا بھی ثواب ان کو ملے گا. اب سنو, قرآن پڑھنا فاتحہ میں اچھا عمل نہیں ہے. اب میری بات سنو, نہیں ابھی تفصیل کی بات ہے. حضرت آپ نے کنڈے کو بدعت جو کہا ہے, کوئی منع کرے گا؟ حضرت آپ نے کنڈے کو بدعت کہا. ایران کے مذاق پہ وہ فاتحہ پڑھا میں نے. حضرت لمبی بات کر کے کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ مجھے حضرت دیکھیے, حضرت مہربانی حضرت دیکھیے, حافظ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جو کام صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ وسلم سے ثابت نہ ہو وہ سنت نہیں ہے. وہ فقط اتنا اس پہ حکم لگتا ہے کہ وہ سنت نہیں ہے, اور وہ بدعت نہیں کہا ان کو حافظ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے. اور وہ جو ہے نا کل بدعت ضلالہ کل ضلالۃ فی النار, اس حدیث کی آپ تشریح میں دیکھیں گے تو کیا حضرت امام نووی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مسلم شریف میں یہ واضح بیان کیا کہ بدعت کے آپ نے 5 اقسام بیان کیے ہیں. 5 اقسام بیان کیے ہیں بدعت کے. اچھا جی, اور اگر 5 اقسام جب بیان کیے ان میں آپ نے تشریحات بھی کی, اور حضرت امام مالک نے بھی جو ہے ان کے تشریحات کیے ہیں, جن میں آپ نے بتایا کہ بدعت حسنہ, بدعت سیئہ, بدعت مکروہ, بدعت واجبہ, بدعت مستحبہ, یہ 5 اقسام جو ہے محدثین نے بتائے. بدعت مستحبہ بتائے جیسے کہ مدرسوں کا ایجاد کرنا, یعنی کہ اصحاب صفات اصل ثابت ہے, لیکن روم بنانا, اس میں جو ہے فیس لینا, انتظام کرنا. رکھیں گے جی میری بات سنیں, فاتحہ پڑھنا کس بدعت میں رکھیں گے؟ تو کیسے, تو آپ ثابت کرنا یہ بدعت نہیں ہے حضرت. فاتحہ تو مانتا ہے, فاتحہ کا بدعت ہے, فاتحہ بدعت نہیں. میں بول رہا ہوں نیاز کرنا. جی تو یعنی کوئی کھانا لانا, فروٹ لانا سامنے رکھ کے, یہ تو حیت ہے, حیت غذائیہ, یہ رکھنے کی اور مخصوص چیز, جی اس کی اصل نہیں ہے حضرت. تو دیکھو فاتحہ کا اصل کیا ہے حضرت؟ فاتحہ کا اصل کیا ہے حضرت؟ فاتحہ کا اصل کیا ہے؟ فاتحہ کا اصل کیا ہے؟ آپ سمجھ نہیں پا رہے حضرت. ہم سمجھ رہے ہیں, آپ سمجھا نہیں پا رہے ہیں. دیکھو فاتحہ کرنا اصل جائز ہے حضرت. فاتحہ کا اصل کیا ہے حضرت؟ میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں, فاتحہ کا اصل کیا ہے؟ فاتحہ کا اصل کیا ہے؟ قرآن کی آیت فاتحہ کا, ہاں حضرت, تو یہ اصل ہے نا. اب ان کے لیے کھانے کا انتظام کرنا. میں جو کہہ رہا ہوں کھانے, ارے کھانے کی جو مخصوص ہے
पूरा डेग रहता है, उसमें से अच्छा ठीक है हजरत, चलो तो ये आप समझ रहे हैं? हयात यानी कि ये हयात हो गई ना हजरत, मेरी बात सुनिए, मतलब खाने की जी जी ये इसकी असल दीन में नहीं है, ये हजरत है जी जी हजरत, ये किया है हजरत, तो मेरी बात सुन लीजिए समझ रहे हैं आप, जी जी आप कह रहे हैं कि ये खाने की चीज जो है ये जो है हयात है, इनका असल दीन में मौजूद नहीं तो हम भी सुन हजरत, नहीं हजरत मेरी बात, हजरत मेरी बात पहले पूरी हजरत पूरी बात सुन लीजिए मेरी। हाँ, तो ये जो मदरसों में रूम बनाते हैं, रूम बनाने का असल कहाँ पे मौजूद है? और ये जो एक साल का कोर्स होता है, 8 साल में फारिग होते हैं, इसका असल कहाँ मौजूद है? समझा नहीं था हजरत, इसका असल कहाँ है? इसका असल क्या है हजरत? हदीस पढ़ना तो असल है, कुरान पढ़ना तो असल है, लेकिन रूम बनाने का असल कहाँ है? अब जाहिर बात है, उसके लिए जहाँ पढ़ोगे आप उसके लिए कुछ ठिकाना ना बनाओगे हजरत, तो वही बात है ना, तो अगर हजरत अगर रहने निकाल रहे हैं तो हजरत, तो हम कुरान की हाल है जी जी, पहले क्या है कसमपुर्जी की हालत थी, लोग पढ़ते थे, मस्जिद नबवी की फर्श जो है मतलब मिट्टी की रहती थी, ऊपर खजूर के छापर रहते थे जी जी, है ना। अब जैसा जमाना तरक्की करते चले गया जी जी, है ना, उस तरह रूम का सिस्टम हो गया हजरत। तो ये तो हमारा अकल कह रहा है ना, अकल कह रही है ना, ये अकल नहीं कह रही है जी, अकल कह रही है ना, हमारे देवबंदी रसूल की अकली बात है। तो फिर मस्जिद तो फिर मस्जिदों का जवाब कैसे आ जाएगा? क्यों हजरत, मस्जिदों की तामीर की है, तौसीर भी की है साहबा इकराम ने, लेकिन पहले छप्पर की थी ना, मिट्टी की थी। हाँ, तो असल मौजूद जमाने में तो मतलब ये टाइल वगैरह तो नहीं लगता था ना हजरत, तो नहीं बनते थे हजरत। ये बरेलियों का वसूल यार, जी जी जी, मैं सुन तो हजरत, बरेलवियों का वसूल है, ठीक है, बरेलवियों का वसूल है। मैं क्या कह रहा हूँ कि देखो वो जो हयत है, मैं फातिहा को बुरा थोड़ी ना कह रहा हूँ हजरत, तो खाने को जो हयात कह रहे हैं सही है, तो खाने को जो बुरा कह रहे हैं मेरे भाई, लेकिन जी वो जो हयत होती है जो खाने की मखसूस, वो इसे फातिहा नहीं कहते लोग, हजरत बोलते हैं जी। तो उसमें क्या बुरा क्या है हजरत, तो है क्या हयत? ये होती है कि चंद मिठाइयाँ लाई जाती है, उस पर पढ़ते हैं वो, क्या उस पर पढ़ते हैं? ये भी मतलब मालूम है, ये किसी के नाम से होता है जी, बाद लोग नाम नहीं करवाते, लेकिन नाम से खाजा के नाम दिए, ये तमाम चीजें ये इसकी असल दीन में नहीं है हजरत बरेलवी हजरत जवाब देते हैं, सुनिए जायज है जी जी हजरत। आपने कहा कि इन सब चीजों का जाते हैं हजरत, मेरी बात सुनिए आपने कहा किसी के नाम से इसाल सवाब करना, ये जो है सवाब नहीं यार, फिर सारे सवाब तो हम मानते हैं। अरे तो वो भी तो इसाल कुर्बानी में हम भी नाम की तरफ सारे सवाब नहीं मेरे भाई, तो वो क्या करते हैं हजरत? बरेलवी हजरत करते हैं, हम भी इसाल करते हैं, हम भी सवाब करते हैं। अरे उनका अकीदा पहले आप नियाज के बारे में पूछो जाके किसी बरेली हजरत। हम क्या देखिए मेरी बात सुनिए हजरत, देखिए आप ना हमें समझा नहीं पा रहे, मैं आपसे कह रहा हूँ चलो हम इधर अगली बात छोड़ करके अखली बात करके हमें कोई फायदा नहीं। जैसे देखिए आपको हम मानते हैं, अच्छा हम भी करते हैं, ठीक है, और वसीला भी बरेलवी हजरात ना हदीस पेश करते हैं, मैं नियाज पूछ रहा हूँ हजरत। वही नियाज ही के मुतालिक वो इस हदीस से जवाब पेश करते हैं कि एक दफा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम सहाबा इकराम से फरमाया कि जिनके पास जो है लेकर के आओ, कोई रोटी का टुकड़ा लेकर के आए, कोई खजूर लेकर के आए, यहाँ तक कि कोई खजूर की गुठली लेकर के आए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ पढ़ा, पढ़ने के बाद फिर सब जो है आपस में सबको हुक्म दिए कि तुम लोग खाओ, तो सभी ने शिकम शेर होकर के खाया और जितना जमा किया था बचा हुआ ही था। तो बरेलवी हजरात कहते कि भाई यहाँ तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने के सामने पढ़ते भी हैं और सारे सहाबा खाते भी हैं, तो यहाँ तो बिदअत नहीं है और हम यहाँ खा लेते हैं, तो यहाँ अल्लाह का कलाम पढ़ के हम खाते हैं। मेरी बात सुनो जी, ये चीज 13वीं सदी में आई, 12वीं सदी में आई है, यानी ये हदीस का मफहूम 12वीं सदी में समझा गया। क्या 12वीं सदी में समझा गया? से पहले सुनो मेरी, 12वीं सदी से पहले ना किसी सहाबा से साबित है, ना किसी और से साबित है, ना किसी मुफक्किर से साबित है, ना किसी मुहद्दिस से साबित है। हजरत ये तो हमारी अकली दलील है ना, मुहद्दिसीन का उसूल लेंगे ना, मुहद्दिसीन ने तो फरमाया नहीं। ये चीज है जो नियाज की इजाद कर रहा है, नियाज है ना, बल्कि मैं जहाँ तक मैंने मुताला किया है ख्वाजा मुहीउद्दीन चिश्ती, हजरत वो आप उधर क्यों जा रहे हैं? मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि मुहद्दिसीन ने जो उसूल दिया कि जिसका असल दीन में मौजूद ना हो, जिसका असल दीन में मौजूद ना हो
وہ बिदअत है जो कुरान के और सुन्नत के खिलाफ हो। जिसका असल दीन में मौजूद हो और कुरान और सुन्नत के खिलाफ ना हो तो वो जो है बिदअत हसना में आता है। जैसा कि कुरान पढ़ना ये असल है, दीन में मौजूद है। बरेलवी हजरत कहते हैं हम कुरान पढ़ते हैं और खाना खिलाना भी अच्छा अमल है, जैसा कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी रसूल ने क्या, अरे मेरी बात हजरत हदीस तो सुनिए, हजरत वो हुजूर ने जो खाना मंगाया था हजरत पहले वो जो हदीस दे रहे ना हजरत पहले मेरी पूरी बात आप सुन लीजिए। वो जो हदीस लेकर के आते हैं वो ये कहते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी रसूल ने पूछा कि या रसूल अल्लाह कोई बेहतरीन अमल बताइए जो करने में तो मामूली हो लेकिन मफहूम में बता रहा हूँ और अजर उसका बहुत ज्यादा हो। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अपने मुसलमान भाइयों को खाना खिलाया करो और अपने मुसलमान भाइयों को सलाम किया करो। तो ये कहते कि भाई लोगों को खिलाना तो ये तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, हम मोमिन भाइयों को दावत देते हैं, उनको खिलाते हैं। यहाँ तो हम तो ये इस अमल के बारे में तो फजीलत बयान की रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो ये कैसे गलत हो जाएगा, कैसे बिदअत हो जाएगा? इसके बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी रसूल ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह कोई अमल बताइए जो छोका दिखने में बज़ाहिर मामूली हो लेकिन अजर उसका बहुत ज्यादा हो। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम मुसलमानों को खाना खिलाया करो और सलाम किया करो, भले तुम उसे जानते हो या नहीं जानते हो। तो ये कहते हैं कि बरेलवी हजरात के खिलाने पिलाने का हुक्म तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे हैं और हम फातिहा में जो खाना पकाते हैं, जो भी तैयार करते हैं, मकसद यही होता है कि हमारे मोमिन भाई को दावत देंगे, वो हमारे मोमिन भाई आएंगे, खाएंगे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर भी अमल होगा और जो है उनको खिलाने का जो सवाब मिलेगा तो किसी बुजुर्ग के नाम कर देंगे। फातिहा का नाम लिया, हम नियाज की बात कर रहे हैं, नियाज। अरे तो वही नियाज और फातिहा में क्या फर्क है? जायज है यार, खिलाने की कौन मना करेगा? कोई जायज होगा तो मना तो हजरत आपने कैसे कह दिया कि मैं ये कह रहा हूं कि जो देखो नियाज जो है, नियाज वो गैरुल्लाह के नाम से होता है, ना कि अल्लाह के नाम से होता है। वो हजरत नियाज होता है, आप शायद नहीं किए होंगे नियाज, हम लोग का सबका पड़ता है। नियाज जो बरेली लोग कराते हैं, सुनो, नियाज जो बरेली लोग कराते हैं मखसूस खाने पे, वो गैरुल्लाह के नाम से होता है। तो क्या मज़ारों पे जो सुनो, मज़ारों पे जो मुर्गे कटते हैं वो गैरुल्लाह के नाम से करते हैं, कभी के पास से, कभी इनके पास से, तो वो इस तरह वो हराम हो जाता है। इसी तरह ये भी हराम है। हजरत बरेलियों से मेरी बात हुई है, उन्होंने कहा है कि जिस तरह हम कुर्बानी करते हैं, हजरत मेरी बात सुन ली है, वो कहते हैं जिस तरह हम कुर्बानी करते हैं तो हम तो अल्लाह के नाम से ज़बह करते हैं, मगर अल्लाह के नाम पर तो ज़बह कर। हजरत मेरी बात हजरत आप मेरी बात सुन लीजिए फिर जवाब दीजिएगा। वो कहते हैं कि जैसे कुर्बानी करते हैं कि कुर्बानी किसके लिए करते हैं? अल्लाह के लिए करते हैं, मगर किसकी तरफ से, मगर कभी अपने बाप की तरफ से करते हैं, कभी अपनी तरफ से करते हैं। मकसद क्या होता है कि ये इसका सवाब जो है उन तक पहुँचाएं। तो यही हम गौसे पाक के नाम से भी करते हैं, तो मतलब यही होता है कि ज़बह तो अल्लाह के नाम पर करते हैं मगर इनकी तरफ से करते हैं, गौसे पाक की तरफ से करते हैं। कैसे नाम हो जाएगा ये मुर्गा उस पे चढ़ाना, इसकी असल कहाँ है बताइए आप? हजरत फिर ये तो आप मुर्गा चढ़ाने पे मतलब बिल्कुल तो कुर्बानी इसका असल है कि नहीं है ना? कुर्बानी हजरत मखसूस अय्याम में उसको कुरान हुक्म दे रहा है यार। जी तो हजरत आप हजरत तो जो कुरान के साथ कंपायर कर रहे हो यार तुम। हजरत कंपायर नहीं कर रहे हैं, मतलब कुरान के अमल के मुताबिक हो रहा है यार। सुन रहे हैं, फोन रखो यार तुम। अरे यार तुम जवाब नहीं दे पाओगे। कुर्बानी को कहा यार, उसको चढ़ा मज़ार पे चढ़ा। अरे मज़ार पे चढ़ावा नहीं हजरत, हम कहते हैं कि जब निसार ही देनी है तो ये कहाँ चारों शराइत मौजूद है उसके तमसील के यार। हजरत आप इधर उधर बहुत लंबी बात करते हैं। मेरी बात सुनो, कहा एक चीज कुर्बानी भाई कुरान से साबित है जी, कुर्बानी वाजिब है जी। हजरत इस्माइल ने किया, कुरान में मौजूद है तमाम वाक़यात। जी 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 जी। और फिर वो कहाँ, वो जो मज़ारों पे चढ़ाते उससे कहाँ तशबीह दे? हजरत मज़ारों पे चढ़ाने की बात नहीं है हजरत, मैं ये मखसूस अय्याम है हजरत मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, यौमुन नहर जी यौमुन नहर मखसूस अय्याम है, उसके साथ हजरत नहीं जोड़ सकते। जी नहीं हजरत, इसमें मतलब वो हजरत काटेंगे। हजरत वो ये बताते हैं जैसा कि कुर्बानी करते हैं तो अपने बाप की तरफ से करते हैं कि नहीं? सुनो मेरी बात, कुर्बानी अपने बाप के तरफ से, भाई की तरफ से या वालिदैन की तरफ से करते हैं कि नहीं करते? मेरे भाई सुनो, अभी असर बात का वक्त मुझे मिला है जी, बनाने से असर बात। हजरत 2 मिनट मुझे मुझे 2 मिनट में आप इतना बताइए हजरत। नहीं मेरे भाई, हजरत मुझे इतना बताइए कि हजरत आपका बात सुनोगे?
जी सुनेंगे ना हजरत, देखिए मुझे जवाब आप दे दीजिए ताकि असर बाद 1 घंटा है, मेरी बात सुनो। जी असर बाद 1 घंटा मिली है, जबान सूख गई, थोड़ा आराम कर ले दो, अभी मगर बात फौरन। हजरत चलिए ठीक है, मतलब हजरत मुझे थोड़ी सी रहनुमाई, बस इतना टाइम दे दिया और 1 मिनट मैं तुम्हारा नंबर सेव कर लेता हूँ। हजरत इतना टाइम दे दिया और 1 मिनट दे दीजिए, बस मेहरबानी, बस 1 मिनट दे दीजिए हजरत। मैं ये पूछ रहा हूँ कि ये मुहद्दिसीन ने जब कह दिया कि जो चीज़ दीन में जिसका असल मौजूद है और वो सुन्नत और कुरान के खिलाफ ना हो, इजमाए उम्मत के खिलाफ ना हो, उससे ना टकराए, तो वो बिदत नहीं है, बिदत हसना में आता है वो। तो हजरत इससे तो ये मालूम हो गया ना कि लोगों को खाना खिलाना भी अच्छा अमल है, लोगों को पानी पिलाना भी अच्छा अमल है, इनका असल भी जो है हदीस पाक में मौजूद है। और फातिहा में कुरान पढ़ा जाता है, कुरान पढ़ना भी असल से साबित है। तो हम भी करते हैं यार जी हजरत, जी न्याज के बारे में ही बताते हैं। जी पढ़ के है ना, वो बिदत है हजरत। तो किसने इसको बिदत कहा? जी इसको किसने बिदत कहा? जी इसको किसने बिदत कहा हजरत? किसने बिदत कहा इसको? वही उसूल जो आप कह रहे हो, कैसे उससे नहीं होता हजरत? मुहद्दिसीन के उसूल से कहाँ ये होता है मेरे भाई? कैसे जो फातिहा आप कह रहे हो ना, फातिहा पढ़ना, वो तो हम भी कहते सही है, लेकिन मखसूस चीज ये असल नहीं है इसकी हजरत। तो यही हजरत, तो ये सहाबी नहीं, सुनो मेरी बात सुनो, सहाबी का तो छोड़ ही दो, अभी दौरे हाजिर का ले लो, पिछले दौर का मईनुद्दीन चिश्ती, उनके शेख ख्वाजा उस्मान हारूनी, उनके शेख, ये सब पीराने पीर अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह, इनके अय्याम में भी ये तमाम चीजें नहीं थी हजरत। इनके यहाँ तो लंगरों का बिल्कुल बरेलवी हजरत कहते हैं इनके यार। मेरे भाई मैं वो सवाल पढ़ चुका हूँ, बोल रहा हूँ यार। अच्छा हजरत, अब आप इतना मुझे बताइए कि जैसे कि हमने एतराज किया उन पर कि ये जो तुम मखसूस करती हो खाने का, अरे चादर चढ़ाने के रिवाज, मेरी बात हजरत आपकी सुना। अब हजरत मैं आपसे रहनुमाई मांगता जहन में रख लो हजरत, तो ये कुरान और हदीस के खिलाफ है हजरत। हजरत मेरी बात बस आप इतनी बता दिए मुहद्दिसीन का उसूल। जी हाँ, मखसूस खाने पे कोई आयतें पढ़ना या गैरुल्लाह के नाम। जी हजरत वो आयत या वो हदीस सुना दीजिए के खिलाफ है हजरत सुना दीजिए वो आयत हजरत, वो हदीस आयत सुना दीजिए जिसके खिलाफ है। देखो सुनो बताऊं, कुरान की आयत पढ़ के बिस्मिल्लाह कहिए, अगर कुत्ता दबा कर दो है ना हजरत, वो हम नहीं सकते हजरत। मिसाल मैं ये पूछ रहा हूँ हजरत, अल्लाह ऊपर तो पढ़े उस पे, अब कुछ ये वो पढ़ दो, क्या है वो हजरत? मैं जो आपसे पूछना चाहता हूँ आप वो नहीं बता रही हैं हजरत, मैं ये पूछ रहा हूँ। आपने कहा कुरान पढ़ा गया तो कुरान पढ़ने की वजह जायज हो जाएगा, तो नहीं हजरत हराम जानवर पे कुरान पढ़ के जबा कर दो तो क्या जायज हो जाएगा हजरत? तो वो क्या, तो कुत्ता जबा करते हैं क्या वो लोग? मेरी बात सुनो, जहाँ तक तुम बार बार कह रहे हो कुरान पढ़ा गया इसलिए जायज होना चाहिए उसकी असली है। अरे मेरे भाई यहाँ भी तो कुरान पढ़ा गया कुत्ते के ऊपर हजरत। तो वो हलाल जानवर लेके आते हैं ना हजरत, वो खाना हलाल रखते हैं हजरत, वो हलाल खाना रखते हैं ना, तो गैरुल्लाह के नाम से हो गया ना। हजरत वो कहते हैं गैरुल्लाह के नाम से नहीं करते हैं। जैसे अच्छा ये मुर्दार जैसे जानवर बकरी है, मर गई, अपनी आप मौत मर गई, उसका खाना क्या हराम है ना? जी तो क्यों हराम है? हाँ क्यों हराम है बताओ? इसलिए कि वो मर गई है, अपनी मौत मरी है जी, और उससे बिस्मिल्लाह करके उसको ज़बा नहीं किया गया, उसका खून जो तो वो लोग मुर्दे जानवर ले जाते हैं वाला जो खून नहीं है वो नहीं निकल पाया है हजरत। तो वो लोग क्या वो मुर्दे जानवर जबा करते हैं क्या हजरत? वो लोग मुर्दे जानवर जबा करते हैं, मुर्दे जानवर जबा करते हैं। अरे मेरे भाई वो मुर्दा से भी बदतर है वो। कैसे कैसे? अगर कोई गाय बकरी भैंस लेके आए, किसी साहबी ने किया ना, किसी ताबई ने नहीं किया ना, किसी अइम्मा ने नहीं किया ना, किसी बड़े मोतबर उलमाए किराम गुज़िश्ता वो नहीं किए, और वली मुताखिरीन ने नहीं किया ना, तो ये सब क्या है बताओ आप? हजरत साबिर कलीर रहमतुल्लाह अलैह, जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह, है ना, बयाज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह, जिनको ये लोग मानते हैं चादरें चढ़ाते हैं, खुद इनके जमाने में चादरें नहीं चढ़ती थी हजरत। मैं ये कह रहा हूँ जो भी ढोल ताशे किए कव्वालियों की हजरत मेरी बात नहीं कह दोगे? नहीं हजरत देखिए हम, अरे 1 मिनट आप तो 3 मिनट तक बोले हजरत, मेरी रहनुमाई क्या? 1 मिनट के लिए दिए थे वक्त। जी फिर हजरत मैं ये कह रहा हूँ कि जैसे वो लोग उन लोगों को हम कहते हैं हजरत उन लोगों को हम लोग कहते हैं कि तुम मखसूस चीज लेके आती हो इसलिए बिदत हो जाता है, तो ये वसूल तो हम पर भी थोप सकता है ना कि चलो ये जो कुरान और हदीस का पढ़ा, जैसे कि देग पकाना वगैरह वगैरह,
یہ تو تم مخصوص چیز ہے، یعنی کہ اس کا اصل موجود نہیں ہے، باقی قرآن کا اصل موجود ہے. پکانا حضرت دیکھ پکا کھانا بناتے ہیں نا، بریانی وغیرہ جو بھی بناتے ہو فاتحہ کے لیے، تو مطلب ان کا کھانے پینے کا اصل، ہم کھانے پینے کے لیے جو یہ کھانا پینا بناتے ہیں، پھر فاتحہ کر کے جو تقسیم کرتے ہیں، تو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ قرآن جو پڑھتے ہو، قرآن کا اصل تو موجود ہے دین میں، کھانے پینے کا اصل موجود نہیں ہے. تو بریلوی حضرات کہتے ہیں کہ حدیث سکھانا، قرآن سکھانا یہ بھی اصل میں موجود ہے، لیکن جو گھر بناتے ہو، روم بناتے ہو، فراغت کرتے ہو، سند دیتے ہو، اس کا بھی اصل تو موجود نہیں ہے تمہارا اصول کے حساب سے. نہیں میرے بھائی یار، حضرت میری بات سنیے، اور یہ بات سنیے، حضرت محدثین نے جب اصول، حضرت مجھے یہ بتائیے، یہ حضرت اصول فرق سمجھو آپ یار. حضرت میری بات آپ سنیے، حضرت میری فرق سمجھو. یہ لوگ کیا کرتے ہیں، جو مخصوص چیز سے دین سمجھ کر کرتے ہیں. حضرت یہ کہاں اصول ہے، کس نے لکھا ہے کہ دین سمجھ کر کے کرنے سے؟ دین سمجھ کر اگر کوئی چیز یہ اصول، جی یہ اصول کس نے دیا حضرت؟ میرے بھائی اچھا ٹھیک ہے، میں چائے پی لوں. حضرت جب محدثین نے کہہ دیا، حضرت حدیث پاک میں جب ہے کہ نبی پاک نے، حضرت نبی پاک نے فرمایا کہ جو بھی اچھا کام ایجاد کرے گا، حضرت میری بات سنیے، آپ جواب نہیں دے پا رہے ہیں، حضرت نہیں سمجھا پا رہے ہیں مجھے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ نبی پاک نے فرما دیا، نبی پاک نے فرما دیا کہ جو دین میں اچھا کام، حضرت میری بات سنیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. بھاگ گئے عبداللہ بھائی.